अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विनर्स विद सभी का आगाज़ करती हूँ। अच्छा जी, ऑफ कोर्स मंडे टू फ्राइडे मैं आपके साथ डेली होती हूँ और आप मुझे रोज़ाना 10 से 12 बिल्कुल मेरे साथ होते हैं मॉर्निंग शो में, जो विनर्स टीवी पर आप देखते हैं। और इसके अलावा डेली आप इस प्रोग्राम को रिपीट में रात को 12 बजे के बाद देख सकते हैं। कैसा है? और साथ साथ मैं एक और बात बताना चाहूँगी कि लाइव में बहुत कुछ आप लोग देखते हैं और ज़िंदगी में बहुत कुछ फेस करते हैं। एक छोटी सी फैमिली होती है और आपको ऑफ कोर्स हर पर्सन ने उस प्रोसीजर से गुजरना होता है। एक छोटी सी मैं एक बात कहना चाहूँगी, माइंड ना कीजिएगा। ख़ास तौर पे जो है वो फैमिली में औरतें और मर्द जो शादीशुदा हैं वो ज़रा मेरी बात को शायद इतना दिल दुखी ना हो जाए, मुझे डर भी लगता है। लेकिन एक बात कहना चाहूँगी और ख़ूबसूरत सा मैसेज आपके लिए ये है कि कहते हैं कि औरत के जो हैं बहुत सारे राइट होते हैं और वो एक जुमला है जो बड़ा तीखा है कि मैं सास ससुर की खिदमत क्यों करूं, ये फर्ज में नहीं है। लेकिन आप एक बात आपको बता दूं, अगर आप ये बात कहेंगे तो शौहर आपका नान नफका, आपकी खुशियों का, आपकी हर चीज़ का ख्याल रखते हैं। यहाँ तक कि आपके घर में ईद पर भी वो खाला के बच्चे, बहनों के बच्चे को ईदी देना ये फ़र्ज़ में शुमार नहीं है, लेकिन वो आपकी खुशी की खातिर वो तमाम काम करता है। वो धूप में जलता है कि मेरा घर खुशहाल रहे, मेरी बीवी खुशहाल रहे। वो आपके लिए बहुत सारी तकलीफ़ें उठाता है, जो कुछ चीज़ें उसके फ़र्ज़ में शामिल नहीं होती, लेकिन वो उस चीज़ को अपना राइट यानी कि आपका राइट और फ़र्ज़ समझ के निभा रहा होता है। आपकी खुशियों का ख्याल रख रहा होता है, आपके कपड़ों का, आपकी शॉपिंग का, आपके खाने पीने का, आपकी रिहाइश का, बहुत सारी चीज़ों का ख्याल रखा होता है। और एक छोटी सी उस पर आप ये कह देते हैं कि मैं यहाँ पर मैं कोई सास ससुर की मेरा फ़र्ज़ नहीं है या मैं इनकी नौकरानी नहीं हूँ। ऐसे बहुत सारे अल्फाज आप अता करते हैं, लेकिन याद रखिएगा एक दिन आपने भी सास बनना होगा। अच्छा, एक और सिचुएशन भी है, अगर अल्लाह ना करे उसकी सास ने कभी ऐसा बिहेव किया हो या अपनी सास के साथ ऐसा बिहेव किया हो, तो आप कहते हैं हाँ इसने ऐसा किया ना, तो आज इसके साथ भी यही हो रहा है। तो आप क्या वो कहानी दोहराना चाहती हैं? क्या आप चाहती हैं कि आज अगर आपकी सास ने कोई ऐसा रवैया अख्तियार किया था अपनी सास के साथ, आप उसको रिपीट करना चाहती हैं? तो सोच लें, काश आप वो पहला कदम उठा लें कि नहीं, अगर इन्होंने किया है तो मैं ऐसा रवैया ना करूं, कल खुदा ना खास्ता मेरे साथ ऐसा हो जाए। क्या कभी आप ये सोचती हैं? लेकिन हमारी सोच यहीं तक नहीं, जब आप उस स्टेज पर पहुंचती हैं, आपके बच्चों की शादी होती है, तो फिर आप ये मशवरा दे रही होती हैं, बेटा मिल के रहो, ऐसा ना करो, ऐसा करो, माँ की खिदमत करो, बहू को फिर मशवरे दे रही होती हैं। तो याद रखिएगा, ये जिंदगी क्या कहते हैं, ये बहुत जल्द मुकफ़ाते अमल पर जल्दी पैरन हो जाती है। इतना आसान ना समझें कि आप दूसरों को कुछ ऐसी बात कह दें जो आपको जब आपको इम्प्लीमेंट करना पड़े तो बहुत तकलीफ के प्रोसीजर से उस वक्त आप मातम बन जाते हैं। जब आप उस स्टेज पर पहुंचते हैं तो प्लीज़ वो रवैये, वो ज़रूरी नहीं है वो कहानियाँ आप भी दोहराएं या किसी के साथ ज्यादती हुई है या किसी ने किसी के साथ ज्यादती की है, आप उसका हिस्सा ना बने। काश आप उनसे मुख्तलिफ हो, ये भी ज़रूरी है। तो माजरत के साथ मैंने अक्सर ख़वातीन को देखा है, अक्सर मैं देखती हूँ कि वो घर का माहौल सिर्फ इस वजह से ख़राब कर देते हैं कि यार ये मेरे जो है ना मेरी सास अच्छी नहीं है, मैं उनको खाना, और ये एक फड्डा चल रहा होता है जैसे लाइक कि उसने झाड़ू लगाना है, उसने ये करना है। अगर अल्लाह ना करे घर में 2 बीवी, और एक और चीज़ मैंने सिचुएशन देखी है, ये भी एक रियल है, मैं बिल्कुल रियल बताऊं कि अपने आप को कोशिश ये करते हैं कि झगड़े का सबब सिर्फ ये समझते हैं कि हम इकट्ठे हैं तो इसलिए झगड़ा हो रहा है तो अलग हो जाए।
ہمیشہ میں نے دیکھا گھر میں جب 3-4 بھائیوں کی شادی ہو جائے تو یہ فوکس رہتا ہے کہ ہم اکیلے ہو جائیں, ہمارے بچوں کا پھڈا ہو رہے, وہ زیادہ کھا رہے ہیں, وہ کم کھا رہے ہیں, یہ نظر لگا دے گا. اس سچویشن اور اس کنڈیشن کو سامنے رکھ کے کوشش یہی ہوتی ہے کہ کسی طرح میں سیپریٹ ہو جاؤں اور سکون سے آ جاؤں. میں نے ایسے لوگوں کو کبھی سکون سے نہیں دیکھا. وہ شاید پتہ نہیں, مجھے نہیں معلوم, اپنے آپ کو دکھا کے ضرور کہتے ہوں میں خوش ہوں, لیکن ریلی میں سچ کہہ رہی ہوں, وہ بہت سارے برڈن میں آتے. اللہ نہ کرے اگر وہ اکیلے رہتے, ان کی بیوی بیمار ہو جائے تو وہ پھر اپنے سسرال میکے والوں سے جو وہ رابطہ کرتی کہ پلیز مجھے آ کے دیکھ لیں, کبھی بہن کو بلائے گی, کبھی ان کی امی کو بلائے گی. اس طرح وہ کیا کرتی ہیں کہ وہ ایڈجسٹ نہیں کر. اگر وہ فیملی میں رہتی تو بہت ساری جو ہیں جٹھانیاں ہیں, کبھی تم بیمار تو میں دیکھوں, آپ بیمار تو ہمیں اصل میں اللہ نے اتارا زمین پہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے رہنے کے لیے, لیکن ہم تمام چیزیں اس نیچر سے دور ہو کر اپنے آپ کو تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں. کچھ لوگ مجبور ہوتے ہیں, جو جن کے ماں باپ نہیں ہوتے تو سب بھائی الگ رہتے ہیں, لیکن پھر بھی وہ اپنے بچپن کو. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, بچپن کو کیوں ترستے؟ آپ کیوں ترستے ہیں یار؟ وہ کتنا اچھا وقت تھا. وائی کیوں یاد آتی ہیں وہ گلیوں کی دوڑیں, بہن بھائیوں کا ایک ساتھ بستر میں سونا, وہ کاغذ کی کشتی, وہ بارش کا پانی کیوں یاد آتا ہے؟ اگر اس میں خوبصورتی ہوتی تو جڑ کے رہنا تھا نا. اگر اس کی خوبصورتی نہیں تھی تو پھر ٹوٹے کیوں؟ یہ توڑنے والا ہے کون؟ یہ توڑنے والی آئی کہاں سے؟ پہلے بھی تو آپ ایک تھے. کیا ایک عورت فساد کرتی؟ معذرت کے ساتھ میں ایک عورت ہوں, لیکن مجھے اعتراض ہے, بے انتہا اعتراض ہے. ایسا آپ دل میں کیا ڈالتی ہیں اپنے شوہر کے کہ وہ منحرف ہو جاتا ہے, وہ بھول جاتا ہے کہ جب میں بیمار تھا تو میرا یہ بھائی مجھے گود میں اٹھا کے لے کے ہاسپٹل گیا, کندھے پہ اٹھا کے لے کے گیا, میں چھوٹا تھا. آپ کیسے بھول جاتے ہیں کہ میرے امی ابو اگر نہیں تھے تو میں نے اپنے بھائیوں کو, اپنی بہنوں کو میں نے بڑا باپ اور ماں بن کے پالا. آپ کیسے بھول جاتے ہیں؟ پھر کیسے اس کی بیوی کو برداشت نہیں کر پاتے آپ لوگ؟ آپ کا دل اتنا بڑا کیسے ہو جاتا ہے؟ ایک عورت کے آنے سے ایسا کیا تباہی مچ جاتی ہے؟ یہ بھی تو سوچیں, جس ماں نے جنم دیا ہے وہ بھی تو ایک عورت تھی. پھر کیسے ہو سکتا ہے یہ؟ ایسی کون سی عورتیں ہیں جو گھروں میں آ کر آج وہ بالکل آرٹیفیشل بن گئی اور وہ بھول گئی ہیں, وہ بھول گئی ہیں کہ کل انہوں نے بھی ماں بننا ہے, کل ان کے بھی بچے ہوں گے, کل وہ بھی کہیں گی بیٹا مل کے رہو, تو بچے نہیں کہیں گے ماما آپ لوگ مل کے رہیں, بابا آپ مل کے رہیں, آج ہمیں مشورہ دے رہے ہیں, کل آپ نے ماں کو اکیلا چھوڑ دیا, بابا کو اکیلا چھوڑ دیا, آج آپ ہمیں مشورے دے رہی ہیں. تو بی پریکٹیکل. اتنا بڑا ذکر کرنا پڑتا ہے, اتنا بڑا ذکر کرنا پڑتا ہے, ماں کو اپنا کلیجہ مارنا پڑتا ہے, تب جا کے بچوں کو وہ اپنے شیلٹر میں کرتی ہے, تب اچھا لگتا ہے, سارے بچے اس کی اوبے ہوتے ہیں, تب بات بنتی ہے, تب اچھا لگتا ہے. لیکن ہم جس نے پیدا کیا وہ غفور الرحیم ہے, اس نے اپنا درجہ ماں کے برابر بنایا. ماں کو ہم اتنی جلدی ڈینائی کرتے ہیں, باپ کو اتنی جلدی لیکن آج آپ باپ ہیں نا, با خدا آج آپ باپ ہیں, آج آپ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے, اور آپ یہ صرف اتنا سا سوچ لینا کل آپ کا بیٹا یا بیٹی آپ کو آنکھیں نکالے نا, پھر آپ کو ماں یاد آئے گی. اس وقت شاید ماں ہی نہیں ہوگی آپ کی, اس وقت ماں ہی نہیں ہوگی. پھر آپ کہو گے یار یہ میں نے کس وقت اپنی ماں کو ڈینائی کیا, یا میں ان کے آگے بولا کہ یار آپ غلط ہو, مائی وائف از رائٹ. ایسا کب ہوگا یار؟ بہت معذرت کے ساتھ بڑے ہاتھ جوڑ کے وہ عورتیں بیچاریاں کہیں ہم سکون سے رہ رہے ہیں, لیکن آپ اندر سے روحانی سکون نہیں. آپ کو کبھی جوڑوں کا پرابلم ہے, کبھی گلے کا پرابلم ہے, کبھی آپ کے پاؤں میں درد ہے, کبھی آپ کو 100 پرابلمز لگیں گے. اس کی ریزن یہ کہ آپ کی روح خوش نہیں ہے. لیتے ہیں یہاں پر بریک, ناراض نہ ہوئیے گا میری باتوں سے, بہت معذرت کے ساتھ کچھ ریئلٹی ہوتی ہے, وہ بس تھوڑا سا میں جو دیکھتی ہوں وہ بتا دیتی ہوں. تو لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وینس سبھی کے ساتھ.